बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, जादू, जिन्नात और सेहत के हवाले से आपकी खिदमत में ये वीडियो हाज़िर है। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में हम बात करेंगे कि जिन्नात इंसान के जिस्म में कैसे दाखिल होते हैं। दूसरा, जिन्नात इंसान के जिस्म में कब दाखिल होते हैं, यानी जिन्नात इंसान के जिस्म में कब और कैसे दाखिल होते हैं, इसके बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सामीन किराम, 4 हालतें ऐसी हैं जब उन हालतों में से किसी एक हालत में इंसान होता है तो उसमें जिन्नात दाखिल हो जाते हैं। जिन जो है वो इंतज़ार में रहता है कि उसकी ये हालत कब हो और मैं उसमें चला जाऊं। उनमें से नंबर 1, जब बंदा शदीद गुस्से में होता है, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाए, तो ऐसे आलम में वो जो शैतान जिन है वो फिर बंदे में दाखिल हो जाता है। नंबर 2, जब बहुत ज़्यादा बंदा खौफ व हरास में मुब्तला हो जाए। बस का तो होता है बंदा अंधेरे में इतना डर जाता है, बस जब वो खौफज़दा होता है, डरता है, तो वो शैतान जो है, जो इसके पीछे पहले लगा हुआ है, उसको मौका नहीं मिल रहा कि उसमें उसने दाखिल होना है। अब वो जब वो शदीद गुस्से में हुआ तो वो इसमें दाखिल हो गया। और तीसरी वजह जो है, तीसरा वो मौका है कि जब बंदा शदीद शहवत के आलम में होता है, तो उस वक्त भी ये शैतान जिन जो है ये बंदे में दाखिल हो जाता है। और जो है चौथी वजह जो है, जब बंदा बहुत ज़्यादा गाफिल हो जाए, अल्लाह से दूर हो जाए, अल्लाह के नबी से दूर हो जाए, नमाज रोज़े से दूर, इबादत से दूर हो जाए, जब बंदा बहुत ज़्यादा गाफिल हो जाए तो तब ये शैतान जो है ये बंदे में दाखिल हो जाता है। तो 4 वजह हमारे सामने आई हैं। एक तो शदीद गुस्से में, एक शदीद खौफ में, और एक बहुत ज़्यादा गफलत में, और शदीद शहवत में। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई फरमाई है कि जब तुम में से कोई एक अपनी बीवी के पास जाए, अपने अहल के पास जाए, तो दुआ पढ़ लिया करे। और गुस्से के आलम में भी आपने ये हमारी रहनुमाई फरमाई है कि अगर किसी को गुस्सा आ जाए तो क्या करे, वो औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़े, क्योंकि गुस्सा शैतान की तरफ से है। और आपने फरमाया अगर वो बंदा खड़ा है तो वो बैठ जाए, तो ऐसा करने से गुस्सा चला जाएगा। अब दूसरे टॉपिक पे आते हैं। दूसरी बात जो है कि अगर जिन इंसान में दाखिल हो जाए तो दाखिल होने के बाद वो अपना मुकाम इंसानी जिस्म में किस जगह को बनाता है। तो नाज़रीन किराम, जिन जो है ये इंसान में दाखिल होने के बाद ये अपना मुकाम जो है ये बंदे के दिमाग को बनाता है, यानी ये बंदे के दिमाग में आकर बैठ जाता है। अल्लामा अब्दुस्सलाम वहीद अब्दुस्सलाम अल-बाली, उन्होंने किताब लिखी है वक़ायतुल इंसान मिनल जिन्न व शैतान। उसमें वो लिखते हैं कि मेरी कई जिन्नों से बात हुई तो मैंने उनसे पूछा कि तुम कहाँ ठहरते हो। उसने कहा कि हम दिमाग में ठहरते हैं, क्योंकि दिमाग जो है ये एक मरकज़ है, और वहाँ पे ठहर के हम जिस हिस्से को चाहें, जिस उज़्व को चाहें उसको हम छल कर दें, जिस उज़्व को चाहें उसको हम जो है खींच लें। वो कहते हैं मैंने फिर तजर्बा करते हुए ना, एक मरीज़ में जिन्न हाज़िर हुआ, मैंने उसको कहा कि चलो भाई तुम इसका ये बाजू जो है ना इसको सीधा कर दो। अब उसने वो बाजू ऐसे सीधा कर दिया। वो बताते हैं कि 3 आदमी उसके बाजू को फोल्ड करने वाले थे, वो बाजू फोल्ड नहीं कर सके। जब मैंने उसको कहा कि उतरो को हो इसको अब छोड़ दे, जब उसने छोड़ा तो वो बाजू फोल्ड हो गया। तो यही वजह है कि कभी जब किसी को जिन मस हो जाता है, किसी में जिन दाखिल हो जाता है, तो कभी उसका सर दर्द, उसकी आंखें दर्द, उसकी कमर दर्द, कभी उसकी बाजू दर्द। तो ऐसा जो है जिन जो है ये इंसान के दिमाग में रहता है। और इसके दाखिल कैसे होता है? जिन जो है एक हवा है, जिन
ہوا ہے، ریح ہوا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں فرمایا وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِن مَّارِجٍ مِّن نَّارٍ، کہ ہم نے جنات کو آگ کا جو شعلہ ہے نا، اور مارج جو ہے نا، سیدنا عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ جو آگ کا جو مارج ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے جو گرم ہوا جو نکلتی ہے نا اوپر، اس میں سے جنوں کو پیدا کیا۔ اب وہ ہوا ہے تو انسان کے جسم میں مسام ہے، مسام ہے، یہ ہوا ہے، یہ مساموں سے داخل ہو کر انسان کے جسم میں یہ چلی جاتی ہے، اور یہ جن جو ہے انسان کے جسم میں داخل ہو جاتا ہے، اور پھر اپنا بسیرا جو ہے یہ بناتا ہے دماغ کو۔ تو اس لیے میرے بھائیوں اور میرے سامعین کرام، ہمیں چاہیے کہ جب غصہ آئے، میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے، جب ہمیں غصہ آئے تو ہمیں اعوذ باللہ پڑھنی چاہیے، اور ہمیشہ اللہ کی پناہ میں رہنا چاہیے، ایسے کام کرنے چاہیے جن کاموں سے اللہ راضی ہوتا ہے۔ شدید غفلت سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے کہ ہم اتنے ہی غافل ہو جائیں کہ نماز سے دور ہو جائیں، مسجد سے دور ہو جائیں، ہم اللہ سے دور ہو جائیں گے، کیونکہ جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لیتا ہے پھر اس کی معیشت تنگ ہو جاتی ہے۔ اور شیطان جو ہے یہ بندے کا دشمن ہے، جو ہر وقت، شیطان سے مراد ہے شیطان جن، ہر بندے کے ساتھ ادھر ایک شیطان جن ہے جو ہر وقت طاق میں رہتا ہے، اس کو بغاوت کی طرف بلاتا ہے، برائی کی دعوت دیتا ہے۔ تو اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اپنے گھر سے نکلو تو دعا پڑھ لیا کرو، بسم اللہ توکلت علی اللہ۔ جب تم یہ دعا پڑھ لو گے تو پھر یہ جو تمہارا ذاتی جن ہے نہ تمہیں یہ نقصان پہنچا سکے گا، اور نہ ہی دیگر جو دوسرے باہر والے جن ہیں وہ تمہیں نقصان پہنچا سکیں گے۔ یہ بلکہ اعلان کرے گا کہ میں اس کا ذاتی جن ہوں، اب تو میں بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، تم کون ہوتے اس کو نقصان پہنچا سکتے؟ اس لیے سامعین کرام، ناظرین کرام، میری اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم غصے کے عالم میں اعوذ باللہ پڑھیں، درود شریف پڑھ لیا کریں، کیونکہ درود پڑھنے سے اللہ کے نبی نے فرمایا رحمت اترتی ہے، تو جب رحمت آئے گی تو زحمت چلی جائے گی۔ جنات، جادو اور آسیب کے حوالے سے آپ کی خدمت میں ویڈیو میں بناتا رہوں گا، اور آپ گھر بیٹھ کر جادو، جنات اور آسیب کا علاج آپ گھر بیٹھ کر خود کر سکتے ہیں، کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مت کسی ایسے عالم کے پاس جائیں جو آپ کو تویز گنڈا لکھ دے، جو دھاگا دم کر کے دے دے، جو آپ کو یہ دے دے کہ یہ آپ نے جلا کر اس کی دھونی لینی ہے۔ ایسا کرنے سے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ایسا کرنے سے امراض جو ہیں وہ بہت طول پکڑ جاتے ہیں، اور بندہ بہت پریشانیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو پریشانیوں سے بچانے کے لیے آپ قرآن و حدیث کی طرف رجوع کریں، اور ویسا علاج کریں جو قرآن والا علاج ہے، جو حدیث والا علاج ہے۔ اللہ پاک مجھے آپ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔